प्यारे भाइयों, अगर 2 सेकंड में आप भी बीवी के सामने हाथ खड़े करते हो तो ये नुस्खा सिर्फ आपके लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन कराम, क्या आपने ऐसे आदमी को कभी देखा है जिसका जिस्म हमेशा ठंडा ही रहता है, गर्मी की शिद्दत हो या सर्दी की ठंडक, हर वक्त उसके पाँव ठंडे, बदन में सुस्ती, हरकत में ठहराव नहीं रहता। नाज़रीन कराम, खाने का वक्त जब आता है तो प्लेट सामने हो, लेकिन 2 नवालों के बाद दिल ही भर जाता है, उसको भूख नहीं लगती। वो रोज़ यही जुमला दोहराता है। रात को वो बिस्तर पर लेटता है, आंखें उसके हर वक्त नम रहती हैं, जिस्म भारी होता है। अब हो जाए बीवी को तसल्ली, आज ही से इस माजून खास को अपनी ग़िज़ा का हिस्सा बनाएं, वरना पछताओगे। जिस्म थका हुआ होता है, लेकिन नींद किसी ज़िद्दी बच्चे की तरह उसको कभी भी आने का नाम नहीं लेती। नाज़रीन कराम, वो मर्द कभी करवट बदलता है, कभी उस तरफ बदलता है, कभी इस तरफ करवट बदलता है, कभी छतों को घूरता है, कभी मोबाइल उठाता है, लेकिन सुबह का आज़ान का वक्त करीब आ जाता है। सिर्फ 1 गिलास वक्त खास पी लो, आपका घोड़ा सारी रात दौड़ता रहेगा। अरे दोस्तों, मजा तो अब शुरू हुआ है। और फिर अगला दिन वो चिड़चिड़ापन, कमज़ोरी, अधूरी सी कैफियत में गुजारता है। नाज़रीन कराम, ऐसे में जब हम बात करते हैं अज़दवाजी ज़िंदगी की, तो उसका जिस्म ठंडक, भूख की कमी, नींद का ना होना, जिस्म का कमज़ोर पड़ जाना और मर्दाना टाइमिंग और मर्दाना कमज़ोरी के साथ साथ ये सारे के सारे मसाइल एक साथ सामने आते हैं। प्यारे भाइयों, अगर 2 सेकंड में आप भी बीवी के सामने हाथ खड़े करते हो तो ये नुस्खा सिर्फ आपके लिए है। नाज़रीन कराम, बीवी को लगता है उसका शौहर का दिल नहीं कर रहा, लेकिन बेचारा शौहर करें तो क्या करें, उसको बहुत सी बीमारियों ने घेर लिया है। नाज़रीन कराम, आज इसी बीमारियों को मद्देनज़र रखते हुए हम एक ऐसा कदीम यूनानी और तिबी नुस्खा आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। ये नुस्खा उन तमाम भाइयों के लिए है जिनकी मिजाज सर्द होती है और उनको ठंड लगती है। इंशाअल्लाह ये नुस्खा इस्तेमाल करने के बाद उनके जिस्म में आग लग जाएगी, सर्द मिजाजी हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। आज से ये छोटा सा राज अपनाओ, जिंदगी भर जोश और कंट्रोल आपके हाथ में। तो आपसे गुजारिश है कि इस नुस्खे को आखिर तक देखें। मैं वो तरीके बताऊंगा, मैं वो अज्जा बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करके आप अपनी ठंडी मिजाजी को ख़त्म करके अपना जिस्म को गर्म बनाएंगे, जिससे आप अपने शरीक हयात के साथ लम्हात बेहतरीन गुजार सके। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस नुस्खे में कौन कौन से अज्जा शामिल किए गए हैं और इसके क्या फ़वाइद हैं और इसको किस तरह इस्तेमाल करना है। ये सब के सब आज की इस वीडियो में मैं तफसील से बताने वाला हूँ। नाज़रीन कराम, सबसे पहले बात करते हैं इसमें शामिल होने वाली जड़ी बूटियों की। नंबर 1 इसकिंद 25 ग्राम, नंबर 2 सफ़ेद मुसल्ली 25 ग्राम, नंबर 3 बहमन सुर्ख 20 ग्राम, नंबर 4 सौंठ 10 ग्राम, नंबर 5 सौंफ 20 ग्राम और नंबर 6 सफ़ेद ज़ीरा 15 ग्राम, नंबर 6 तिल मखाना 20 ग्राम, नंबर 7 पौंज के बीज 20 ग्राम, नंबर 8 इलायची सब्ज़ 5 ग्राम। नाज़रीन कराम, इन तमाम जड़ी बूटियों को आपने किसी ग्राइंडर में बारीक करके पीस लेना है। जब ये अच्छी तरह सफ़ू बन जाए तो इसका तरीका इस्तेमाल कुछ इस तरह है। रात को सोने से आधा या पौना घंटा पहले आपने 1 गर्म गिलास दूध में नीम गर्म दूध के साथ इसको इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह इसको इस्तेमाल करने के बाद
آپ کے اندر حیرت انگیز تبدیلیاں محسوس ہو جائیں گی۔ آپ کے جسم کے اندر جو ٹھنڈا پن تھا وہ ختم ہو جائے گا، اور آہستہ آہستہ آپ کی نیند بہتر ہو جائے گی، آپ کی کمزوری دور ہو جائے گی، ساتھ ساتھ آپ کے ازدواجی جو لمحات ہیں وہ بھی بہتر ہو جائیں گے۔ بیوی نے خود کہا آج پہلے جیسا جوش ہے، بس یہی ایک چیز شروع ہوئی تھی۔ یہ نسخہ آپ نے مسلسل کم سے کم 20 سے 25 دن لگاتار استعمال کرنا ہے۔ ساتھ ساتھ آپ نے کچھ احتیاطیں بھی کرنا ہے۔ گرم مسالے آپ نے نہیں کھانا، فاسٹ فوڈ، کولڈ ڈرنکس وغیرہ سے اجتناب کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ورزش کو اپنی روزمرہ کی روٹین بنا لینا ہے، تاکہ ورزش کے ساتھ ساتھ یہ چیز آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو زبردست فوائد حاصل ہوں گے۔ ناظرین کرام، اب بات کرتے ہیں اس نسخے کے فوائد کے بارے میں۔ ناظرین کرام، اس نسخے کے استعمال سے آپ کی جسمانی کمزوری دور ہو جائے گی، اعصابی تھکن دور ہو جائے گی، سستی ختم ہو جائے گی، اور یہ قوت با کو بہتر کرے گی۔ ناظرین، اس کے علاوہ یہ آپ کے اسٹیمنا کو بہتر کرے گا، اور ساتھ ساتھ آپ کی سرد مہری کو ختم کرے گا۔ ناظرین کرام، یہ انتہائی مجرب نسخہ ہے، خاص طور پر جن لوگوں کے مزاج سرد ہے وہ روزانہ استعمال کریں۔ کچھ ہی دنوں کے اندر اس کے اندر زبردست تبدیلیاں محسوس ہو جائیں گی۔ اس کا کمزور جسم فربہ ہو جائے گا، اس کو بھوک اچھی لگ جائے گی، قوت با بہتر ہو جائے گی، جس سے وہ اپنی شریک حیات کے ساتھ بہترین لمحات گزار سکے۔ اب ہو جائے بیوی کو تسلی، آج ہی سے اس معجون خاص کو اپنی غذا کا حصہ بنائیں، ورنہ پچھتاؤ گے۔ ناظرین کرام، اس کے علاوہ یہ بھوک کی کمی کو ختم کرتا ہے، قوت باہ کو بہتر بنا دیتا ہے۔ ناظرین کرام، اس کے علاوہ اگر آپ صرف یہ نسخہ نہیں، مزاج کی اصلاح بھی ضروری ہے۔ اگر روزمرہ زندگی میں آپ ہمیشہ ٹھنڈی باسی سوکھی روٹی کھاتے ہیں، فاسٹ فوڈ کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، رات بھر دیر جاگتے ہیں، تو کوئی بھی نسخہ مکمل فائدہ نہیں دے پائے گا۔ بہتر ہے آپ اپنی خوراک کو بہتر بنائیں، آپ اپنی نیند کو بہتر کریں، اور اچھی غذائیں کا استعمال کریں۔ انشاءاللہ اب یہ نسخہ آپ کو بہتر نتائج دے گا۔ تو ناظرین کرام، یہ تھا آج کا ایک ہمارا بہترین آزمودہ نسخہ، جو آپ تمام دوست احباب کو پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں ایک اور زبردست نسخے کے ساتھ، تب تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ جب جسم میں اصل طاقت آ جائے تو محنت لمبی ہو جاتی ہے اور تھکن راستہ بھول جاتی ہے۔ یہ کوئی جادو نہیں، مگر مستقل استعمال سے جسم گرم معتدل ہوتا ہے، طاقت سنبھلتی ہے